अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीओ न्यूज़ का नया एपिसोड लेकर आपका मेज़बान, आपका दोस्त। और क्या है, हाँ दोस्त मेज़बान इंग्लिश में डाल देते हैं होस्ट, किसी को सिंधी में, पंजाबी में और पश्तो में आता हो कि होस्ट को क्या कहते हैं तो मुझे कमेंट में बता देना, तो अगली दफ़ा हम उसमें भी खुशामदीद कह देंगे। तो मेज़बान मिर्ज़ा सुभान बेग आपको कहता है खुशामदीद, और यह है पीओ न्यूज़ का नया एपिसोड। भाई रोज़ाना नई चीज़ आती है तो नई बात करेंगे, पुरानी बात क्यों करेंगे, दोबारा तुम्हें क्यों दिखाएंगे, रिपीट टेलीकास्ट क्यों करें जब हम नया एपिसोड आपको दिखा सकते हैं। तो बहरहाल जनाब आज के दिन की खबरों का आगाज करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं कुछ बात जरूर करना चाहता हूं, और वो बात क्या है जनाब, उस पर थोड़ा सा गौर करने की जरूरत है। और मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, बल्कि सवाल भी नहीं है ये, मैं किसी के दर्द की कैफियत बयान करना चाहता हूँ। सिलसिला यह है कि 2018 के आम इंतखाबात करीब हैं, सामने दिखाई दे रहे हैं। जिस तरह मैं आपको सामने दिखाई दे रहा हूँ, इसी तरह सबको 2018 के इंतखाबात के सामने दिखाई दे रहे हैं। तमाम सियासी तंजीमों ने अपनी मुहिमात का आगाज कर दिया है, और मेरे पास खबरें भी तमाम इसी से रिलेटेड आ रही हैं। भाई किसने क्या कहा, किसने क्या नहीं कहा, कौन क्या करने जा रहा है, कौन क्या करेगा, कौन क्या नहीं करेगा। लेकिन ऐसे में हम एक और प्रोग्राम कर रहे हैं। नई उम्मीद टेलीविजन ने तमाम जो हमारे सूबाई असम्बली के हलकों के नुमाइंदे हैं उन्हें मौका दिया है कि भैया आप हमारे कैमरे पे आएं और लोगों तक अपने पैगाम को पहुंचाएं। तो मैं एक प्रोग्राम कर रहा हूं नुमाइंदा के नाम से। अब उसमें सिलसिला क्या है कि भाई अब हम नुमाइंदा प्रोग्राम तो कर रहे हैं, हम लोगों के पास जा रहे हैं। अब इस सिलसिले में मैं जमात इस्लामी के लोगों के पास गया, मैं पीटीआई के लोगों के पास गया, मैंने नून लीग के लोगों से भी रब्ता किया, हम पीएसपी के अफराद के पास भी गए, और हम पीपल्स पार्टी के पास भी गए। अब जिसके भी पास जाओ उससे आप सवाल कुछ पूछें, आप उससे पूछें आपकी तबीयत कैसी है, आप उससे पूछें कि जनाब आपका मंशूर क्या है, आप उससे पूछें आपका निशान क्या है, आप उससे पूछें कि आप इलेक्शन जीतने के बाद क्या करेंगे, आप उससे पूछें कि आप इलेक्शन नहीं जीतते तो आप क्या करेंगे, या अगर आप पहले इलेक्शन जीतते रहे तो उसमें आपने क्या किया है। अलबत्ता आप उससे सवाल कोई भी पूछ रहे, बल्कि आप उससे ये भी पूछना भाई अपना नाम बता दो, तो उसने पलट के पता जवाब क्या देना है। उसने बात एक ही चीज से शुरू होना है, उसने कहना है कराची में एमक्यूएम ने बहुत मजालिम है। अब बात यह है कि यार मतलब मैं ये ऐसे में ना कि बेचारे जो हमारे एमकेएम के दोस्त हैं, फारूक भाई हो गए, वसीम भाई हो गए, आमिर भाई हो गए, ये हमारे प्रोग्राम देख रहे होंगे ना, मतलब इनके दिल में ना इस वक्त वो गाना आ रहा होगा, क्या इतना बुरा हूं मैं माँ। मतलब मुझे भी हैरत हो रही, मैंने कहा यार कोई और बात भी कर लो, हर कोई लेके बस एक ही चीज के पीछे लगा हुआ है। तो मैंने कहा एमकेएम के पीछे जो है वो सब लोग इस तरह एमकेएम के हवाले से इस तरह बात की जा रही होती है। तो मैंने कहा ऐसे में जो है ना वो एमकेएम के जो हमारे जिम्मेदारान हैं बेचारे, जितने भी मैंने नाम इस वक्त भी आपके सामने लिए, उनके दिल से बस यही गाना निकल रहा होगा कि इतना बुरा हूँ मैं माँ। अब बहरहाल मैं इन तमाम बातों पे कोई और डिस्कशन नहीं करूंगा, बस ये एक गाने के चंद अल्फाज हमारे जहन में आ गए तो सोचा आपके साथ भी शेयर कर लिए जाए। बहरहाल बढ़ेंगे अपनी आज की पहली खबर की जानिब, और खबर मेरे पास क्या है, किसके मुतालिक है, किसने कहा है और क्या कहा है, ये बातें आपको बताते हैं। और पहली खबर मेरे पास आपके लिए कुछ ये मौजूद है कि जनाब साबिक वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब के, जो अब वजीर के बाद आला नहीं बल्कि आजम देखना चाहते हैं, बड़ी ख्वाहिशमंद है वजीर आजम देखने के, उन्होंने अपनी मुहिम का आगाज किया है। और उन्होंने ये भी कहा है कि वो एक जलसे से खिताब कर रहे थे, उनका कहना था कि कराची से 6 महीने में कचरा खत्म, 3 साल में हर घर में पानी होगा। तालियां, क्या बात है, छा गए यार। क्या मैं असल में मतलब ये पूछना चाह रहा था कि हो क्या रहा है, ये सीन क्या है, कोई नीलामी हो रही है। जिस तरह ये है ना कि 3 साल में कचरा खत्म, 6 महीने में कचरा खत्म, 3 साल में हर घर में पानी होगा। सर ये कोई नीलामी हो रही है, बोली लग रही है, क्या हो रहा है, कुछ खरीदने गए, वो होता है ना कि आप हमारी मिठाई की दुकान से फेनी खरीदे, रमजान अभी गुजरे, रमजान में क्या होता है, आप हमारी मिठाई की दुकान से फेनी खरीदेंगे तो हम आपको रमजान कैलेंडर गिफ्ट करेंगे। फिर ऐसे में वो कोई और भी आ जाता है, हमारी दुकान से लोगे तो हम आपको जो है वो खजूर भी साथ देंगे। वो नीलामी वाला सेटअप होता है ना, आप किसी दुकान पे चले आओ, कहता भाई मेरे पास से ये खरीदेंगे तो आपको वो डेंटोनिक फ्री दूंगा, आपको ये चीज हम बांट देंगे, हम आपको ये टूथपेस्ट दे देंगे, ये वाला ब्रश दे देंगे। तो ये वही हो रहा है कि भाई मुझसे ये ले लो तो मैं तुम्हें नतीजे में ये दे दूंगा। मतलब ये कौन सा अंदाज है ना कि हम ये कर देंगे। अभी तक मैं ये जरूर पूछना चाहूंगा सर, आपके वजीर आजम मौजूद हैं, पाकिस्तान में रहे हैं, चले ठीक है अब नहीं है तो 3 महीने पहले तक तो वही थे ना, तो वो पहले थे तो 5 साल आप लोगों ने गुजारे, तो बताएं ना कराची का कचरा उठवाने के लिए, कराची को पानी फराहम करने के लिए मुस्लिम लीग नून ने क्या किया, कुछ भी नहीं किया है ना। जैसे मैं दिल चाह रहा यूं करूँगे कुछ भी नहीं किया। बहरहाल मजीद उनके मुतालिक आपको ये भी बताते चलें कि उन्होंने अपनी मुहिम का आगाज़ किया है, और इलेक्शन जाहिर सी बात है करीब हैं तो सब ने बड़ी सरगर्मियाँ तेज़ कर दी हैं। और शहबाज शरीफ साहब जो कि कराची से भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो उन्होंने कराची ही से अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर दिया है। और ज़रा गौर कीजिएगा कि ये जो खबर आई थी ना मेरे पास, ये बड़ी कमाल की,
یہ بڑی منفرد بڑی اعلیٰ قسم کی خبر تھی. خبر کیا تھی؟ میں نے پڑھا کہ جناب شہباز شریف کی سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی 2 روزہ دورے پر کراچی میں دبنگ انٹری. وہ لگا دو ڈن ڈن، وہ جو دبنگ والا میوزک ہے نا، ہاں میں دوبارہ پڑھتا ہوں، اس کے ساتھ لگانا کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی 2 روزہ دورے کے ساتھ کراچی میں دبنگ انٹری. اور مجھے تو لگ رہا ہے کہ وہ ہوا بھی ہوگا کہ وہ اترے ہوں گے، انہوں نے اتر کے چشمہ اتارا ہوگا اور کوئی وہاں پہ مٹکے وٹکے بنا رہا ہوگا. تو یہ مسئلہ ہو جائے گا شہباز شریف صاحب کے لیے. حمزہ بھائی ناراض ہوئے گے اگر کوئی مٹکے بنانے والا ان کو دکھ گیا تو. اب بالا یا والی اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے. بہرحال اگر دبنگ انٹری ماری ہے تو ویسے وزیر اعلیٰ صاحب ہیں بڑے ٹائٹ آدمی ہیں، ایسے ہی دبنگ آتے ہیں، مائک وائک توڑ کے چلے جاتے ہیں. وہ جو بیچارہ تھا سلمان خان، وہ دبنگ میں مٹکے توڑا تھا، وزیر اعلیٰ ہمارے مائک توڑ جاتے ہیں. بہرحال لیکن اگر دبنگ انٹری ماری ہے تو پھر دبنگ کے لحاظ سے شہباز شریف صاحب کا نام کیا ہونا چاہیے تھا؟ دبنگ انٹری کے لحاظ سے ان کا نام ہونا چاہیے تھا چلبل شریف. لاجک تو یہی کہہ رہی ہے. اب آپ کو کوئی اور اگر اچھا لگ رہا ہو تو کمنٹ میں بتا دیجیے گا. اچھا جی، ان کا مزید جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کیا کہنا تھا یہ بتا. ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب جب میں نے یہ بات کہی تھی یعنی 2013 میں کہ میں لاہور کو پیرس بناؤں گا تو لوگوں نے میرا مذاق اڑایا تھا. لیکن شہباز شریف صاحب بات یہ کہ جب آپ چول ماریں گے تو پھر مذاق تو بنتا ہی ہے، مطلب مذاق تو اڑایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ چول مار رہے ہیں تو پھر مذاق اڑے گا، اتنا تو جائز ہے. لیکن چلیں دوسری بات جانب اگر کچھ زمینی حقائق کو دیکھا جائے، کچھ حقائق کے اوپر بات کی جائے تو وہ حقیقت تو سر یہی ہے کہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ لاہور میں جس طرح سے کام ہوا ہے، سڑکیں بنی ہوئی ہیں. آپ رات کو اگر لاہور چلے جائیں بھائی زبردست انداز میں سڑک بنی ہوئی ہے، اسٹریٹ لائٹ لگی ہوئی ہے، بڑا خوبصورت بنا دیا لاہور، بڑا تبدیل کیا گیا ہے لاہور کو. راتوں کو سڑکوں کی صفائی بھی ہو رہی ہوتی ہے، ہمیں دیکھ کے خوشی بھی ہوئی تھی. میں نے 2 سال پہلے لاہور وزٹ کیا تھا، مجھے بڑا اچھا لگا تھا کہ بھائی زبردست کام ہو رہا ہے لاہور میں، بہت زبردست انداز میں لاہور کو جو ہے وہ ڈیولپ کیا گیا ہے، لاہور کو بنایا گیا. وہ پیرس بنا نہیں بنا وہ علیحدہ بات ہے، ٹھیک ہے، لیکن اچھا بنا دیا. تو تھمز اپ لاہور کے لیے کام کرنے پہ. لیکن وزیر اعلیٰ صاحب چونکہ آپ صرف لاہور کے وزیر اعلیٰ نہیں تھے، آپ تو پورے پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے. پنجاب میں سیالکوٹ بھی، چلو سیالکوٹ کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں، لالا موسیٰ بھی آتا ہے، جھنگ بھی آتا ہے، یہ سارے شہر بھی ہیں. تو لاہور کو تو آپ نے بنا دیا. چلیں آپ کے مطابق لاہور کو آپ نے پیرس بنا دیا، تو جو پنجاب کے جو دیگر شہر ہیں ان کو کیا بنایا؟ مطلب کسی کو آپ نے کیا وہ بلوچستان کے شہر بنا دیے، کسی کو بوسنیا کے شہر بنا دیے، کسی کو چیچنیا کے شہر بنا دیے، کسی کو ایتھوپیا کے اور کینیا کے شہر بنا دیے. مطلب وہی حال ہے. کوئی لاہور سیالکوٹ اور ملتان یا فیصل آباد سے باہر آ جائیں تو باقی کہیں اور پیرس نہیں دکھ رہا، بس وہ کہتے ہیں نا کہ صرف رشتہ ہوا لہو دکھ رہا ہے اور کچھ نہیں دکھ رہا. تو اس کے متعلق بھی بتا دیجیے گا. اور جب چونکہ پیرس کی بات وہ کر رہے تھے تو انہوں نے ایک اور بیان داغ دیا، اور وہ بیان کیا تھا؟ انہوں نے کہا اب میں کہتا ہوں کہ میں کراچی کو جنوبی ایشیا کا پیرس بناؤں گا. تو سر پہلی بات تو یہ بتائیں کہ لاہور کو کیا آپ نے جنوبی افریقہ کا پیرس بنایا تھا؟ مطلب بات ہے نا کہ کراچی کو جنوبی ایشیا کا پیرس بناؤں گا. اور سر یہ پیرس سے اتنی محبت کیوں؟ پیرس سے اتنا لگاؤ کیوں؟ پیرس سے اتنا پیار کیوں ہے؟ اتنی عقیدت، اتنا عشق میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ پیرس ہی کیوں؟ بندہ نیو یارک بنا دیتا ہے، بندہ کیپ ٹاؤن بنا دیتا ہے، لاس اینجلس بنا دیتا ہے، لاس ویگاس بنا دیتا ہے. سمجھ میں آتا ہے نا. اور دنیا میں اور بھی بڑے بڑے اچھے شہر ہیں، مطلب وہ بنا دیتا ہے. پیرس میں آپ کی جوتے کی دکانیں کھلی ہوئی ہیں، پیرس میں آپ چھتریاں بیچتے ہیں، آپ پرفیوم بیچتے پھر رہے ہیں. جو اس لیے مطلب کیا ہے، آپ کی دکان ہے، آپ کا کاروبار ہے، یا امی نے کہا تھا بیٹا بڑے ہو کے کچھ بھی بناؤ، وہ پیرس ضرور بنانا، کچھ بناؤ نہ بناؤ لیکن پیرس بننا چاہیے. کیا چکر ہے؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا. صرف پیرس ہی کیوں بن رہا ہے؟ کچھ اور بنا لینا، اللہ کا واسطہ ہے سر. اور بھی کوئی شہر ہے تو نیو یارک بنا دیں، اس کا بھی اپنا جام ہے. لندن بنا دیں، ذرا لیول آتا ہے. یہ پیرس یا پیرس سے کچھ ایسی یادیں جڑی ہیں جو بلائی نہیں جاتی. بہرحال وہ آپ کا پرسنل معاملہ ہوگا. تو جناب وہ NA 244 کراچی بلدیہ ٹاؤن میں ایک جلسے سے خطاب کر رہے تھے جہاں سے انہوں نے اپنی مہم کا آغاز کیا. لیکن یہ بات ضرور کہوں گا کہ شہباز شریف صاحب کراچی میں الیکشن لڑنے تو آ گئے ہیں، لیکن کراچی سے الیکشن جیتنا اتنا آسان نہیں ہوگا. کراچی ہے صاحب، لاہور تھوڑی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کوئی جیتے گا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ مقابلہ ٹف ہوگا، مشکل ہوگا. اور بہرحال اگر کراچی کے لوگ آپ پہ بھروسہ کرتے ہیں، آپ پہ اعتماد کرتے ہیں، تو پھر آپ کو ان کے اعتماد کا پاس بھی رکھنا ہوگا. فیصلہ ہوگا 25 جولائی کو. بریک لوں گا، بریک کے بعد واپس آؤں.